बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे, खैर वाफियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ो अमान में रखे और अल्लाह ताला की रहमत हमेशा आप पर हो। आइए आज हम तहज्जुद के इस खास वक्त में पढ़े जाने वाली तस्बीह के बारे में जानेंगे, जो दिल को सुकून देती है, रूह को रोशनी बख्शती है और अल्लाह के करीब ले जाती है। ये तस्बीह ना सिर्फ गुनाहों की माफी का जरिया है, बल्कि जिंदगी की परेशानियों और फिक्र को आसान करने में भी मददगार है। तहज्जुद अल्लाह ताला की इबादत का वो खास वक्त है जो रात के अंधेरे और खामोशी में होता है, जब सारी दुनिया सो रही होती है और दिलों में सुकून छाया होता है। ये वक्त अल्लाह के कुर्ब और रहमतों को हासिल करने का बेहतरीन मौका है। कुरान और हदीस में भी तहज्जुद को बहुत ज्यादा फजीलत दी गई है, क्योंकि ये दिल की पाकीज़गी, रूह की रोशनी और जिंदगी में बरकतों का जरिया बनता है। तहज्जुद के वक्त की नमाज या तस्बीह पढ़ने से दिल के बोझ हल्के हो जाते हैं, इंसान के गुनाहों की माफी होती है और दिल में सुकून और एतमाद पैदा होता है। यह वक्त दुआ की कबूलियत के लिए भी सबसे ज्यादा अफजल समझा जाता है, क्योंकि अल्लाह ताला अपने बंदों की नेक दिली और खुलूस से की गई दुआओं को खुसूसी तवज्जो देते हैं। इस वक्त पढ़े जाने वाली तस्बीह या दुआ दिल को नूर से भर देती है, परेशानियों और फिक्रों को दूर करती है और रूहानी ताकत फराहम करती है। जो शख्स बाकायदगी से तहज्जुद के वक्त अल्लाह की इबादत करता है, इसकी जिंदगी में अल्लाह की बरकतें बढ़ती हैं, मुश्किलात आसान होती हैं और दिल हमेशा खुशी और सुकून में रहता है। इसीलिए तहज्जुद के वक्त की गई इबादत सबसे ज्यादा बाबरकत और पसंदीदा इबादत है। ये वक्त अल्लाह के करीब होने का खास लम्हा होता है, जब दिल खामोशी और सुकून में अल्लाह की याद में मशगूल होता है। इस वक्त की गई नमाज, तस्बीह और दुआ दिल के बोझ हल्के करती है, गुनाहों की माफी का जरिया बनती है और अल्लाह ताला अपनी रहमत और बरकतें नाजिल फरमाते हैं। जो शख्स तहज्जुद के वक्त खुलूस के साथ इबादत करता है, इसकी दुआएं ज्यादा कबूल होती हैं, दिल में सुकून पैदा होता है और जिंदगी में आसानियां और रहमतें बढ़ती हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि तहज्जुद के वक्त ये तस्बीह पढ़ो। ये तस्बीह अर्श को हिला देती है। ये तस्बीह आपको अल्लाह का महबूब बनाती है, आपकी हर हाजत फौरन पूरी करवाती है। तो मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, आज मैं आपको एक ऐसे वक्त और ऐसे वजीफे से मुतारफ करवाने जा रही हूँ, जो इस कायनात में मौजूद तमाम खजाने, तमाम राहतें, तमाम तस्कीने और अल्लाह की बेमिसाल रहमतें अपने अंदर समोए हुए है। ये वो वक्त है जब दुनिया नींद की गहरी चादर ओढ़कर बेखबर सो रही होती है, जब इंसानों की सदाएं थम चुकी होती हैं और हर तरफ एक गहरी खामोशी का राज होता है। लेकिन यही वो वक्त है जब आसमान के दरवाजे खुल जाते हैं और अल्लाह ताला की रहमत की वो मूसलाधार बारिश बरसना शुरू हो जाती है, जिसे तहज्जुद कहते हैं। क्या आपने कभी सोचा है कि अल्लाह हमसे किस कदर मोहब्बत करता है? वो हमें किस तरह अपनी तरफ बुलाता है। वो हमें मजबूर नहीं करता, वो हमें सिर्फ इशारा करता है। हमारे प्यारे आका हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक बहुत ही खूबसूरत हदीस है कि अल्लाह ताला हर रात आसमान दुनिया पर नुज़ूल फरमाता है। जब रात का आखिरी तिहाई हिस्सा बाकी रह जाता है, फिर वो निदा फरमाता है, कौन है जो मुझसे दुआ करे ताकि मैं इसकी दुआ कबूल करूं? कौन है जो मुझसे मांगे ताकि मैं उसे अता करूं? कौन है जो मुझसे मगफिरत चाहे ताकि मैं उसे बख्श दूं? तसव्वुर कीजिए, वो ज़ात जो तमाम बादशाहों की बादशाह है, जो ज़मीन और आसमान के खालिक हैं, वो खुद अपने बंदे को पुकार रहे हैं और अपने बंदों से पूछ रहे हैं कि मांगो, तुम्हें क्या चाहिए। ये वक्त आम वक्त नहीं है, ये वो लम्हात है जब अल्लाह अपने बंदे से ज्यादा करीब होता है। ये वो लम्हा है जब अल्लाह और बंदे के दरमियान कोई पर्दा हाइल नहीं रहता। दुनिया के तमाम रिश्ते, तमाम बंधन इस एक लम्हे की कुर्बत के सामने ही है। तो मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, अब आपके दिल में ये सवाल पैदा हो रहा होगा कि वो कौन सी तस्बीह है जिसे हम अर्श हिला देने वाली तस्बीह कह रहे हैं। तहज्जुद के वक्त जब बंदा ये खास तस्बीह पढ़ता है, तो ये तस्बीह एक कनेक्शन का काम करती है। ये आपकी आवाज को अल्लाह की तवज्जो तक पहुंचाने का सबसे तेज तरीन जरिया है। ये तस्बीह सिर्फ अल्फाज का अहाता नहीं, बल्कि ये एक ऐसा अहद है
جو بندہ اللہ سے کرتا ہے اور اس عہد کی وجہ سے اللہ اس پر فوری رحم فرماتا ہے۔ یہ تسبیح تمام دعاؤں کا نچوڑ ہے، تمام فضائل کا خلاصہ ہے۔ آپ کی تمام محنت آپ کی آنکھوں کے سامنے، آپ کی جاگی ہوئی راتیں آپ اس تسبیح کے ساتھ مل کر ایک مکمل وظیفے کی شکل اختیار کریں گی۔ وہ وظیفہ ایک ایسا نسخہ ہے جو ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اپنے پیارے صحابہ کو سکھایا۔ یہ وظیفہ آسان بھی ہے اور روحانی طاقت کا مرکز بھی ہے۔ آپ نے اس بابرکت ویڈیو کے اندر تہجد کے وقت کی عظمت، اللہ کے انعامات کی بارش اور وہ تمام روحانی تیاریاں جان لی جو اللہ کے محبوب بندے بننے کے لیے ضروری ہے۔ اب وہ انتظار کی گھڑی ختم ہوتی ہے اور میں آپ کو وہ جادوئی تسبیح بتانے جا رہی ہوں جو عرش کو ہلا دینے والی تسبیح ہے اور اس کے مکمل عمل سے متعارف کروانے جا رہی ہوں، جس کے کرنے کے بعد آپ کو یقین ہو جائے گا کہ آپ کی ہر بات اللہ سے منوانے والی طاقت آپ کے ہاتھ میں آ چکی ہے۔ یہ عمل تہجد کی نماز کے بعد اسی مصلے پر بیٹھ کر پورے خشوع و خضوع، پورے دھیان کے ساتھ شروع کرنا ہے۔ یہ عمل صرف چند منٹ کا ہے مگر اس کی روحانی گہرائی صدیوں کی عبادت سے زیادہ ہے۔ سب سے پہلے آپ نے نہایت دھیان کے ساتھ 7 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ اگر آپ درود ابراہیمی پڑھیں جو کہ نماز میں پڑھا جاتا ہے تو افضل ہے کیونکہ یہ سب سے کامل درود پاک ہے۔ اس کے بعد آپ نے اللہ تعالیٰ کے بابرکت ناموں کی تسبیح کرنی ہے۔ آپ نے اللہ تعالیٰ کے 2 صفاتی نام ملا کر پڑھنے ہیں، یا ودودو یا غنیو۔ اس کے بعد آپ نے یہ تسبیح 100 مرتبہ پڑھنی ہے۔ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ ترجمہ: کوئی معبود نہیں سوائے تیرے، تو پاک ہے، بے شک میں ہی ظالموں میں سے تھا۔ یہ کلمات محض دعا نہیں بلکہ یہ توحید کا اقرار، اللہ کی پاکی کا اعتراف اور اپنی غلطی کا اقرار ہے۔ یعنی ہر چیز کا اعتراف۔ یہ تسبیح اتنی طاقتور ہے کہ یہ آپ کی دعا کو فوراً قبولیت کے اعلیٰ درجے پر پہنچا دیتی ہے۔ اس کے بعد آپ نے استغفار کی تسبیح پڑھنی ہے۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ استغفار کی تسبیح کو بھی آپ نے 100 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے دوبارہ سے 100 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ ہاتھ اٹھا کر پورے یقین کے ساتھ اپنے رب سے اپنی وہ تمام حاجتیں جو آپ کے دل میں ہیں اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی ہے۔ اس عمل کی فضیلت یہ ہے کہ یہ سچے دل سے کیا گیا وظیفہ اللہ کے عرش کو جھکا دیتا ہے، آپ کی حاجت کو اہمیت دیتا ہے، آپ کی حاجت کو فوراً اللہ تعالیٰ پوری کرتا ہے۔ میں آپ سے یہ گزارش کرتی ہوں کہ اس عمل کو کم از کم 21 دن تک مسلسل کیجیے۔ یہ عمل آپ کی تقدیر بدلنے، آپ کی حاجتیں پوری کرنے اور آپ کو اللہ کا محبوب ترین بندہ بنانے کا ذریعہ ہے۔ یقین اور محبت کے ساتھ کی گئی دعا کبھی رد نہیں ہوتی۔ آخر میں ہم سب کے لیے دعا ہے کہ یا اللہ ہمیں تہجد کے اس بابرکت وقت کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرما، ہمارے دلوں کو اپنے ذکر سے زندہ فرما اور اس تسبیح کے صدقے ہماری تمام پریشانیوں کو آسانیوں میں بدل دے۔ یا رب ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہماری دعاؤں کو قبول فرما، ہمارے دلوں کو سکون عطا فرما اور ہمیں اپنی قربت نصیب فرما۔ تو میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں، تہجد کے وقت اس تسبیح کو لازمی پڑھا کیجئے کیونکہ یہ ذکر دل کو نور بخشتا ہے، روح کو طاقت دیتا ہے اور اللہ کی خاص رحمتوں کو اپنی طرف کھینچ لاتا ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو اس مبارک وقت میں ذکر و عبادت کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔